अस्सलाम वालेकुम ज़बूर भाई। ये इस वक्त जो रास्ता है ये जा रहा है मरी से छांगला टॉप तक। रास्ते देख लें माशाल्लाह बिल्कुल साफ़ हैं, खुले हुए हैं। बर्फ़ है थोड़ी साइडों में पड़ी है, लेकिन ये कि साफ़ है बिल्कुल। ये रोड की हालत देख लें आप। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये मरी की हैं और ये हमारे सब्सक्राइबर हैं, हमारे मुझ साथ मोहब्बत करने वाले मुग़ल इलेक्ट्रिक वाले। बाकी की तफ़सीर उन्होंने नहीं बताई, ना नाम बताया है और ना ही दीगर चीज़ें बताई हैं। मैंने मैसेज तो किया लेकिन रिप्लाई नहीं आया। लेकिन उनकी वीडियो ये गुज़श्ता 2 दिन कबल की है। आज मैं 11 तारीख को ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, लेकिन 2 दिन कबल की है। लेकिन उसमें काफ़ी सारी चीज़ें विजुअल सामने हैं, तो क्लास हमने अपडेट भी देनी थी बर्फ़बारी के हवाले से, तो उन्हीं की वीडियो का हमने इंतखाब किया है और यही उन्हीं की वीडियो से साथ लगा रहे हैं। साथ कुछ आपको बर्फ़ के दौरान के मनाज़र भी दिखाए जाएँगे, जो कि पिछली बर्फ़ के दौरान भी थे। और बेसिक जो हमारा मकसद है वो ये आपको बताना है कि इस बार यानी कि अगली तगड़ी बर्फबारी नथिया गली मरी में कब होने वाली है और किस किस वक्त आप जा सकते हैं और कब जाएं तो सेफ़ है और कैसे आप बआसानी महफूज तरीके से बर्फबारी को एंजॉय कर सकते हैं, यानी कि जिसमें आपके जान माल सब की जो सी है वो बड़ी सिक्योर हो और सिक्योर होने के साथ साथ फिर आप बर्फ़ भी इंजॉय कर सकें। तो ये आज की वीडियो है, इसके बारे में मैंने सारी डिटेल आपके साथ शेयर कर दी है और बाकी भी करनी है और वीडियो एंड तक आपने देखना है। और इस में जो कुछ भी होगा आपके सामने होगा, यानी कि पूरी डिटेल आपको दी जाएगी और इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि जितना इल्म हमारे पास है, जितना तजर्बा है, उसके मुताबिक बात करें। बाकी मेरा रब कादिर करीम है, वो चाहे तो सब कुछ हो सकता है, चाहे तो बिल्कुल बर्फ़ दिखाई दे भी रही हो तो ना बरसाए, तो ये उसकी अपनी हिकमत और अपनी रज़ा है। तो चलते हैं अभी आगे। सबसे पहले तो आपसे ये दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो बराए मेहरबानी मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। क्यों? इसलिए कि हम देते हैं पाकिस्तान भर के तमाम सियाती मकामात की ताज़ा तरीन अपडेट और इन्हीं अपडेट्स की रोशनी में फिर आप अपना टूर प्लान करते हैं। साथ ही मेरा एक सवाल है, मुझे जवाब दें कि आप में से किन किन दोस्तों ने लाइव बर्फबारी देखी मरी नथिया गली के अंदर, जो कि मेरे साथ जुड़े हुए हैं, और कब देखी, गुज़श्ता कितने अरसा पहले देखी, कोई ऐसा वाक़या जो कि आपके साथ पेश आया हो और वो आप बताना चाह रहे हो हमारे चैनल पे, तो ज़रूर मुझे मेरा नंबर व्हाट्सएप पे 0313522224 है, तो मुझे भेज सकते हैं। हम आपके जो तजर्बात है उसकी रोशनी में भी वीडियोस बनाना चाहते हैं, आपकी ख़्यालात पर भी वीडियोस बनाना चाहते हैं। तो जो जहाँ भी पाकिस्तान से कहीं भी है, तो वो अगर आप इस तरह के कोई वाक़यात या कोई चीज़ लिख के भेजना चाहे, साउंड नोट में भेजना चाहे, वीडियो बना के भेजना चाहे, तो हम अपने चैनल की इसको ज़ीनत बनाएँगे। तो अभी हम बात कर रहे थे अपने इस हवाले से, मौसम के हवाले से कि आइंदा किस दिन बर्फ़ पड़नी है। लेकिन उससे पहले एक छोटी-सी बात और भी करता चलूँ कि हमने भी साथ थोड़ा बहुत काम शुरू किया है। चलो रोज़े की आपने सिराई दी थी। अभी हम खजूरें लेके आए हैं मदीना शरीफ की, ताज़ा तरीन फ्रेश खजूरें हैं, अजवा है, मबरूम है, अंबर है, उसका ऐड भी चल रहा होगा। किसी को चाहिए तो हमारे साथ व्हाट्सएप पे राब्ता करें, हम इंशाल्लाह आपको ऑल पाकिस्तान डिलीवरी देंगे। अभी मौसम की बात करते हैं तो जनाब बिल्कुल ऐसे ही मौसम होने वाला है, इतनी खूबसूरत बर्फ़ पड़ने वाली है और ऐसे में जो बर्फ़ की अब इस नई फ़ोरकास्ट आई है, उसके मुताबिक अगर हम बात करें तो ये बर्फ़ का मौसम बदलने वाला है जनाब 18 जनवरी को। और 18 जनवरी को यानी कि उसकी जो हफ़्ते की जो रात होगी तभी से मौसम ख़राब होना शुरू हो जाएगा। 17 जनवरी को आज है 11 और फिर ठीक 1 हफ़्ते बाद आज इतवार है और नेक्स्ट इतवार को मौसम ज़रा बदला-बदला होगा। अच्छा स्पेल देखने को मिल सकता है और रात भर 30% चांस बारिश के साथ-साथ मौसम बदलेगा, टेम्परेचर गिरेगा और गिरता-गिरता जब यूँ समझ लें कि 10 पीएम इतवार की रात, इतवार को भी मौसम बदलना शुरू हो जाएगा। लेकिन फिर रात को जैसे-जैसे मौसम बदलेगा, वैसे-वैसे 70 से 80% चांस इस वक़्त मंगल को सॉरी सोमवार को हमें दिखा रहे हैं। 70% चांस है जी। बहुत बड़ा चांस है, परसेप्शन 70% किसकी? बर्फ़ की।
اور تگڑی برفباری جو سی ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملے گی۔ لیکن یہ سارا معاملہ چلے گا رات کو صبح کو، یعنی کہ آپ منڈے کی صبح کو بھی برف دیکھیں گے، اور یہ سلسلہ کہہ رہی ہیں کہ 20 سے 22 جنوری تک چلے گا۔ اب میں بتاتا ہوں کہ اگر آپ نے برف دیکھنی تو کیا کرنا ہے کہ آپ اتوار کو جلدی سے جلدی پہنچ جائیں نتھیا گلی کے اندر، اور وہاں پر پھر آپ انتظار کریں، اگلے 2 سے 3 دن کی بکنگ کرا لیں، اور پھر آپ وہاں سکتے ہیں۔ ایسے میں اگر برف زیادہ پڑ جاتی ہے تو آپ اپنا قیام وہیں پہ رکھیں یا بڑھا لیں، یا پھر اس طرح کی روڈ صاف ہونے کا انتظار کریں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بھی دوست برف دیکھنے کے لیے جائیں، اگر اپنی گاڑی پہ ہیں تو پھر تو آپ کے پاس سنو چین اور دیگر چیزیں لازمی ہونی چاہیے۔ ایک بار پھر میں معذرت خواہ ہوں کہ میری اتنی مصروفیت ہے کہ میں صرف سنو چین والے کے پاس نہیں جا سکا ہوں، لیکن آپ کو میں آن لائن آپ کو اویلیبل ہوتی ہیں، سائیکل والے دے رہے ہیں اور کافی سارے لوگ دے رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں سے آپ خود ارینجمنٹ کر لیں۔ میری نئے ضرور ہے، اس کے لیے میں دست بدستہ معافی کا طلبگار ہوں کہ ہم نے آپ کے لیے ارینجمنٹ نہیں کی اس کا سنو چین کا۔ اگر ہو جاتی تو انشاءاللہ ضرور ہم آپ کو پرووائڈ بھی کرتے، نہیں تو کم از کم آپ کو وہاں کے بتا دیتے۔ یہ پنڈی سٹی صدر روڈ کے اوپر ایک دکان تھی، میں نہیں جا سکوں، میرا شہر ہے، میرے گھر کے پاس ہے، لیکن کوشش کروں گا آج یا کل کہ اس برفباری سے پہلے پہلے کچھ نہ کچھ آپ کو وہاں سے برف کو دیکھ کے جس کا تصویر ہوگی اپنے آپ کے ساتھ ان تک کی دعاؤں میں آپ کو رکھتا ہوں، درخواست ہے اللہ کی بصیرت میں، اور اپنے پیر کا جتنے اس کو کٹ سے اس میں بال کہا کہ اتنی پوری ہو جائے، اس طرح کی 4 رسیاں رکھنی، چاروں پیروں پہ چڑھا لے تو وہ آپ کو اس کا فائدہ دے سکتی ہے، اس سے گاڑی سلپ نہیں ہوتی ہے۔ تو بہرحال سنو چین لازمی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر سامان بھی لازمی ہے، اور برف کو پھر آپ نے انجوائے کرنا ہے تو یا پھر آپ جیسے ہی برف ختم ہو اس کے بعد پہنچیں، جس طرح کے یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں یہ برف کے بعد کے، اس میں بھی روڈ سلپ ہوتی ہے، تو اس میں تھوڑا سا رسک تو ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کسی گاڑی میں اپنی میں نہیں جا رہے ہیں تو پھر سفر بھی کر رہے ہیں تو گاڑی والے سے ضرور پوچھیں کہ اس کے پاس ساری چیزیں ہوں، کیونکہ وہاں جا کے پھر آپ کو بہت مہنگے داموں یہ سہولیات میسر ہوتی ہیں۔ ہو سکتا ہے 4 سے 5,000 6,000 سنو چین لگانے والا آپ سے لے لے، تو پھر آپ کہیں گے جی مافیا ہے، تو مافیا کے ہتھے چڑھنے سے پہلے پہلے خود اپنے آپ کو مافیا بننے سے بچائیں، اور اپنی ساری چیزیں جو سی ہیں سہولیات جو سی ہیں وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی میں کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کسی بھی جاتے ہیں کسی علاقے میں تو آپ برفباری کے مناظر دیکھنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ کے پاس دیگر جو آپ کی ضروریات ہیں وہ بھی پوری ہونی چاہیے، گاڑی تگڑی ہونی چاہیے، گاڑی کے ٹائر ٹھیک ہونے چاہیے، جو شیشے صاف کرنے والا جو وائپر ہے وہ چلتا ہے کہ نہیں چلتا ہے، اس کے علاوہ اس کے اوپر پانی بھی موجود ہے، ریڈیٹر میں پانی موجود ہے، یہ ساری چیزیں آپ چیک کریں۔ بیٹری تگڑی ہونی چاہیے، ساتھ لیڈیں ہونی چاہیے، اور بیٹری اگر جب ٹھنڈک کی وجہ سے اکثر بیٹریاں کام نہیں کرتی، انجن جام ہو جاتا ہے، اسٹارٹ نہیں ہوتے ہیں، تو جمپر ہوتا ہے ایک وہ کرنٹ والا، وہ ہوتا ہے کمپریسر گاڑی میں ہوا بھرنے والا، تاکہ گاڑی کے ٹائروں کی ہوا کم رکھیں، جہاں زیادہ کرنی ہے زیادہ کر لیں۔ تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو چیزیں آپ کے پاس ہونا لازمی ہے، ان چیزوں کے بغیر گزارا نہیں ہے، تو جب تک یہ چیزیں پوری نہیں ہوں گی آپ بہترین طریقے سے سفر نہیں کر سکیں گے۔ تو میری آپ سے یہی استدعا ہے کہ اگر برف دیکھنے کے لیے آنا ہے تو پھر تگڑے ہو کے آنا ہے، ساری چیزیں پوری کر کے آنا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا، کمنٹ کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ خدا حافظ۔